अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। इमाम बुखारी को मुहद्दिसीन की जमात में एक खास मकाम हासिल है। इमाम बुखारी वो शख्स हैं जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम की अहादीस और रिवायात जमा करने का अजीम काम अंजाम दिया। इस काम में उन्होंने अपनी जिंदगी की आसाइश, आराम, दौलत सब कुछ कुर्बान कर दिया। इस काम में जो कामयाबी इमाम बुखारी को हासिल हुई वो किसी दूसरे मुहद्दिस के हिस्से में ना आ सकी। इसलिए आप इमामुल मुहद्दिसीन और अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस करार पाए। उनकी परखी हुई अहादीस पर मुकम्मल वसूख का इजहार किया गया। आपने ये काम अंजाम देकर जफाकशी की एक मिसाल कायम कर दी। मुसलमानान आलम आज इमाम बुखारी से खास मोहब्बत रखते हैं। जिन अहादीस पर बुखारी का हवाला नजर आ जाए आंखें बंद करके उस पर एतमाद करते हैं। इन हालात में ऐसे शख्स के हालात कौन जानना पसंद नहीं करेगा। लिहाजा ये कहना बिल्कुल बजा है कि ये सीडी अहम नौइयत की कीमती तरीन सीडी है। तो आइए सुनते हैं इमाम बुखारी। पेशकश मोहम्मद तारिक शाहिद। माँ बाप ने इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का नाम मोहम्मद रखा। आपकी कुनियत अबू अब्दिल्लाह थी। वालिद का नाम इस्माइल बिन इब्राहिम बिन मुगीरा था। उनकी कुनियत अबुल हसन थी। बड़े पाए के मुहद्दिस थे। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे। गोया इमाम बुखारी और उनके वालिद दोनों ही मुहद्दिस थे। ये फख्र इस्लाम में कम लोगों को हासिल हुआ। आपकी वालिदा माजिदा बहुत इबादत गुजार थी। इमाम बुखारी की आंखें छोटी उम्र में खराब हो गईं। तबीब इलाज न कर सके। वालिदा मोहतरमा ने अल्लाह से दुआ की तो एक ख्वाब में उन्हें बिशारत दी गई कि तुम्हारे रोने और दुआ करने पर अल्लाह ने तुम्हारे बेटे की बीनाई लौटा दी है। वालिदा कहती हैं, उसी सुबह मेरे बेटे मोहम्मद की आंखें दुरुस्त हो गईं और फिर बीनाई इस कदर तेज हो गई कि आपने तारीख कबीर चांद की रोशनी में लिखी। इमाम बुखारी अजमी उन नस्ल थे। उनके परदादा मुगीरा ने बुखारा के हाकिम यमान जोफी के हाथ पर इस्लाम कबूल किया। बुखारा में रिहाइश अख्तियार की। आपके वालिद इस्माइल ने हम्माद बिन जैद, इमाम मालिक, अबू मुआविया से अहादीस रिवायत की। अब्दुल्लाह बिन मुबारक की सोहबत में रहे। इमाम बुखारी ने खुद अपने वालिद का जिक्र तारीख कबीर में किया है। अहमद बिन हफ्स कहते हैं कि इमाम बुखारी के वालिद इस्माइल ने अपनी वफात के वक्त कहा था, मेरे इल्म के मुताबिक मेरे माल में एक दिरहम भी हराम का या मुश्तबिह नहीं है। जमीन के जिस खित्ते में इमाम बुखारी की विलादत हुई वो इलाका खुरासान का मशहूर शहर बुखारा है। बुखारा मावराउन नहर के शहरों में एक कदीम, बड़ा और शानदार शहर है। दरियाए जीहू से 2 रोज की मुसाफत पर हमवार जमीन पर आबाद है। इस्लामी फतूहात से पहले ये शहर सामानिया मलूक का दारुस सल्तनत था। कहा जाता है मुसलमानों ने इस शहर को सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के जमाने में 55 हिजरी में फतह किया था। फतह होने की तारीख 88 या 90 हिजरी भी बताई जाती है। बहरहाल आपने इसी तारीखी शहर बुखारा में 13 शाबान 194 हिजरी में आंख खोली। इमाम बुखारी का अपना बयान है कि ये तारीख विलादत मैंने अपने वालिद के हाथ की लिखी हुई पाई। और भी कई साहिबे इल्म कमाल बुखारा में पैदा हुए। आपने इल्म की गोद में परवरिश पाई। वालिद की वफात उस वक्त हुई जब आप छोटे ही थे। वालिदा ने परवरिश की। होश संभाला तो दिल में अहादीस के हिफ्ज करने का शौक पैदा हो गया। क्यों ना होता, वालिद मुहद्दिस जो थे। लोगों ने इमाम बुखारी को ये कहते सुना, अल्लाह ने मुझे उस वक्त अहादीस के हिफ्ज का शौक दिया जबकि मैं अभी मकतब में था। उस वक्त आपकी उम्र 10-11 साल थी। उसी जमाने में एक वाकया पेश आया। अल्लामा दाखिली उस वक्त बड़े पाए के मुहद्दिस थे। बुखारा में उनकी दरसगाह बड़ी बारौनक और मशहूर थी। मामूल के मुताबिक दर्स दे रहे थे। इमाम बुखारी भी दर्स में शामिल थे। अल्लामा दाखिली ने एक हदीस की सनद बयान करने में गलती की। इमाम बुखारी ने अदब से टोक दिया,
اور درست سند بیان کر دی۔ اس پر علامہ داخلی نے آپ کو ڈانٹ دیا۔ امام بخاری نے فرمایا اگر آپ کے پاس اصل کتاب ہو تو اس میں دیکھ لیجئے۔ علامہ داخلی گھر گئے، اصل کتاب کو دیکھا تو امام بخاری کا ٹوکنا درست تھا۔ چنانچہ انہوں نے امام بخاری کے سامنے اپنی غلطی تسلیم کر لی۔ اس وقت امام بخاری کی عمر صرف 11 سال تھی۔ امام بخاری کو جس طرح حفظ حدیث کا شوق بچپن ہی میں ہو گیا تھا، اسی طرح ان میں یہ شوق بھی پیدا ہو گیا کہ صحیح احادیث کو غیر صحیح احادیث سے الگ کریں اور علم حدیث کے ہر شعبے سے آگاہی حاصل کریں۔ غرض ان تمام باتوں کی طرف میلان شروع سے ہی تھا۔ پھر جوں وقت گزرتا گیا ان کے یہ خیالات جڑ پکڑتے چلے گئے۔ اس زمانے میں انہوں نے جن اساتذہ سے علم حاصل کیا تھا ان کے نام یہ ہیں: محمد بن سلام بیکندی، محمد بن یوسف بیکندی، عبداللہ بن محمد مسندی، ابراہیم بن اشفس۔ ان علماء کرام کی بخارا میں درسگاہیں تھیں۔ انہی دنوں کا ایک حیرت انگیز واقعہ علامہ سلیم بن مجاہد بیان کرتے ہیں۔ میں ایک روز محدث وقت محمد بن سلام بیکندی کی خدمت میں حاضر ہوا۔ محدث صاحب مجھے دیکھتے ہی بولے، تم ذرا دیر پہلے آتے تو میں تمہیں ایسے لڑکے سے ملواتا جسے 70,000 حدیثیں یاد ہیں۔ یہ سن کر مجھے بہت حیرت ہوئی۔ حلیہ اور نام وغیرہ پوچھ کر میں اسی وقت ان کی تلاش میں نکلا۔ آخر مجھے مل گئے۔ میں نے ان سے پوچھا، تمہارا ہی یہ دعویٰ ہے کہ تمہیں 70,000 احادیث یاد ہیں؟ امام صاحب نے ان کی بات سن کر جواب دیا، ہاں بلا شبہ مجھے اتنی احادیث یاد ہیں، بلکہ اس سے بھی زائد۔ اور صرف یاد ہی نہیں بلکہ جس حدیث کے بارے میں سوال کریں گے اس کے راویوں کی وفات، جائے سکونت اور دیگر حالات بھی بتا دوں گا، اور جو قول یا فعل صحابی یا تابعی کا بیان کروں گا اس کے ساتھ یہ بھی بتا سکتا ہوں کہ ان کا یہ قول و فعل کس آیت یا حدیث سے اخذ کیا گیا ہے۔ ایک روز محمد بن سلام بیکندی نے سفر پر جانے سے پہلے امام بخاری سے کہا، تم میری کتاب کو دیکھ لو اور اس میں جو غلطی ہو اس کی اصلاح کر دو۔ کسی نے علامہ بیکندی کی یہ بات سن کر حیرت ظاہر کی اور کہا، آپ فن کے امام ہو کر ایک نوجوان لڑکے سے یہ فرما رہے ہیں، میری کتاب میں سے غلطیاں نکال دو۔ علامہ بیکندی نے اس کی بات سن کر جواب میں فرمایا، ہاں اس نوجوان کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ وہ فرمایا کرتے تھے، جب محمد بن اسماعیل میرے درس میں آ جاتے ہیں تو میں حیرت زدہ ہو جاتا ہوں۔ حدیث بیان کرتے وقت مجھے خوف محسوس ہونے لگتا ہے کہ کہیں محمد بن اسماعیل کے سامنے غلطی نہ ہو جائے۔ یہ سب باتیں اس وقت کی ہیں جب امام بخاری محمد بن سلام بیکندی کے درس میں شریک ہوتے تھے، اور انہوں نے اپنے وطن بخارا سے حصول علم کے لیے رحلت نہیں فرمائی تھی۔ امام بخاری نے جب وطن سے رحلت فرمائی تو پھر علامہ بیکندی کو ان سے ملنے کا اتفاق نہیں ہوا۔ رحلت محدثین کی اصطلاح میں وہ سفر ہے جو حدیث یا حدیث کی اسناد حاصل کرنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ اصحاب رسول اور تابعین اس سفر کے لیے کیا کچھ کرتے تھے اس کا اندازہ لگانا آج کے دور میں ممکن نہیں۔ بعض اوقات تو صرف ایک حدیث کے لیے یا صرف ایک حدیث کی جانچ کے لیے ایک مہینے کے سفر کی تکالیف برداشت کرتے تھے۔ اس زمانے میں سفر بھی پیدل، گھوڑوں یا اونٹوں پر ہوتا تھا۔ امام بخاری نے عمر کے 16ویں برس تک اپنے ہی ملک کے اساتذہ سے علم حاصل کیا۔ پھر آپ نے حجاز کا سفر کیا۔ حجاز اسلامی علوم کا منبع تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مسکن تھا۔ وہاں وحی اتری، جبرائیل آئے، صحابہ کا وطن اور اسلام کا مرکز تھا۔ حجاز میں آمد سے پہلے عبداللہ بن مبارک اور وقیع کی تصانیف کو زبانی یاد کر چکے تھے۔ یہ 210 ہجری کی بات ہے۔ اس وقت تک امام بخاری نے اپنے ہی وطن میں وہ فضل و کمال حاصل کر لیا تھا جو بڑے تعجب کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ یہ کمال بڑے بڑے اماموں کو زندگی بھر نصیب نہیں ہوا تھا۔ 16ویں برس اپنی والدہ کے ساتھ مکہ معظمہ پہنچے۔ اس سفر میں آپ کے بڑے بھائی احمد بھی ساتھ تھے۔ والدہ اور بھائی تو حج سے فارغ ہونے پر وطن واپس چلے گئے، لیکن امام بخاری نے وہیں قیام فرمایا۔ علم کی تکمیل کے لیے اب آپ مکے کے شیوخ کی درسگاہوں میں شریک ہونے لگے۔ اس وقت مکے میں فن کے امام یہ لوگ مانے جاتے تھے: امام ابو الولید احمد بن ارزقی، عبداللہ بن یزید، اسماعیل بن سالم الصائغ، ابو بکر عبداللہ بن زبیر حمیدی وغیرہ۔ مکے کے بعد آپ نے مدینے کا رخ کیا۔
उस वक्त वहां दुनिया भर से लोग सफर करके आते थे, उलूम नबविया सीखते थे। आप 18 साल की उम्र में 212 हिजरी में मदीने पहुंचे। उस वक्त मदीने में ये हजरात दर्स देते थे। इब्राहिम बिन मुंजिर, मुतर्रफ बिन अब्दुल्लाह, इब्राहिम बिन हमजा, मोहम्मद बिन उबैदुल्लाह, अब्दुल अजीज बिन अब्दुल्लाह उवैसी वगैरह। इसी सफर में उन्होंने अपनी तारीख कबीर का मुसव्वदा चांदनी रातों में लिखा। मुअर्रिखीन का कहना है कि आपने यहाँ 6 साल गुजारे, फिर बसरा का रुख किया। उस वक्त बसरा इल्म के मैदान में बहुत तरक्की पर था। बसरा में इमाम अबू आसिम नबील, सफवान बिन ईसा, बदल बिन मुहब्बर, हरमी बिन अम्मारा, अफ़ान बिन मुस्लिम, मुहम्मद बिन अरअरा, सुलेमान बिन हर्ब, अबुल वलीद त्यालसी, इमाम आरिम और मोहम्मद बिन सिनान वगैरह से इस्तिफादा किया। बसरा का इमाम बुखारी ने 4 बार सफर किया। बसरा के बाद कूफे का सफर किया। इसी तरह बगदाद की रहलत की। कूफे में उबैदुल्लाह बिन मूसा, अबू नुऐम, अहमद बिन याकूब, इस्माइल बिन अबान, हसन बिन रबी, खालिद बिन मखलद, सईद बिन हफ्स, तल्क बिन गन्नाम, उमर बिन हफ्स, कबीसा बिन उकबा, अबू गस्सान वगैरह से रिवायात ली और इसके बाद बगदाद का सफर किया। बगदाद उस वक्त खिलाफत अब्बासिया का दारुस सल्तनत था। हुकूमत की तरफ से इल्म की बहुत कद्र व मंजिलत होती थी, इसलिए बगदाद इल्म का गहवारा बना हुआ था। वहां हर तरफ से अहले कमाल जमा हो गए थे। बगदाद में उस वक्त ये शुयूख मौजूद थे: इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह, मोहम्मद बिन ईसा सब्बाग, मोहम्मद बिन साइक और सुरैज बिन नौमान। बगदाद का इमाम बुखारी ने 8 मरतबा सफर किया, फिर शाम का सफर किया। शाम के बाद मिस्र, जजीरा, खुरासान, मर्व, बलख, हिरात के सफर किए। इन तमाम मकामात के शयूख से इस्तिफादा किया। मुहद्दिसीन लिखते हैं, इमाम बुखारी इन तमाम शहरों में तलब इल्म के लिए गए और वहां क़याम किया। खतीब बगदादी लिखते हैं, इमाम बुखारी ने तमाम शहरों के मुहद्दिसीन की तरफ सफर किया। खुरासान और इराक के तमाम मुल्कों, हिजाज, शाम और मिस्र में हदीसें लिखी। बगदाद तो कई बार गए। जाफर बिन मुहम्मद कत्तान लिखते हैं कि मैंने इमाम बुखारी को कहते हुए सुना है, मैंने 1000 से जायद असातिज़ा से अहादीस लिखी और मैं सनद के बगैर कोई हदीस याद नहीं रखता। आपके तक़वे का आलम क्या था, इसका अंदाजा इस वाक़े से लगाया जा सकता है कि एक बार आपको समंदर का सफर करना पड़ा। आप जहाज में सवार हुए। आपके पास 1000 अशरफियां थी। एक साहिब ने जहाज वालों को आपके बारे में बता दिया कि ये कौन है, लिहाजा जहाज वाले आपकी खिदमत में लगे रहे। इस काम के लिए उन्होंने अपना एक साथी मुस्तकिल तौर पर आपके साथ कर दिया। उसने खूब खिदमत की। इमाम साहिब उसकी खिदमत से बहुत मुतासिर हुए। बातों बातों में 1000 अशरफियों का जिक्र कर बैठे। एक सुबह उनका साथी सोकर उठा तो चीखने चिल्लाने और सर पीटने लगा और कपड़े फाड़ने की नौबत आ गई। लोग बहुत हैरान हुए। पूछा, आखिर हुआ क्या? जब सब इसरार करने लगे तो बोला, मेरे पास 1000 अशरफियों की थैली थी, वो गुम हो गई है। अब एक एक की तलाशी ली जाने लगी। इमाम साहिब ने चुपके से अशरफियों की थैली समंदर में गिरा दी। सबके साथ इमाम बुखारी की भी तलाशी ली गई। जब किसी के पास से भी थैली न मिली तो सबने उसे बुरा भला कहा। सफर खत्म हुआ। लोग जहाज से उतरे। तन्हाई में बात करने का मौका मिला तो वो शख्स उनके नजदीक आया और पूछा, आपने तो बताया था कि आपके पास अशरफियों की थैली है, फिर आपने उस थैली का क्या किया? इमाम बुखारी ने फरमाया, मैंने थैली समंदर में गिरा दी। वो ये सुनकर हैरान हुआ। बोला, आपके दिल ने इस कदर बड़ी रकम को जाया करना किस तरह गवारा कर लिया? आपने जवाब में फरमाया, मैंने अपनी तमाम उम्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की तलब में बसर कर दी। दुनिया मेरे बारे में जानती है कि मैं कैसा शख्स हूं। थैली अगर मेरे पास से बरामद हो जाती तो लोग क्या कहते? जिस दौलत को मैंने तमाम उम्र हासिल किया उसको चंद अशरफियों की खातिर खो देता।
امام بخاری کے والد علامہ اسماعیل ایک بہت ایماندار تاجر تھے۔ وفات کے وقت انہوں نے کہا تھا، میرے مال میں سے ایک درہم بھی حرام راستے سے شامل نہیں ہوا۔ انہوں نے کافی دولت چھوڑی، یہ ساری دولت امام بخاری کو ملی۔ آپ نے اس مال کو مزاربت میں لگا دیا۔ یہ تجارت کی ایک قسم ہے۔ اس طرح خود فارغ ہو کر علم نبوی کی خدمت میں لگ گئے۔ آپ کی طبیعت میں مروت اور رحم دلی بہت زیادہ تھی۔ آپ کی تجارت میں شریک ایک شخص 25,000 درہم دبا بیٹھا۔ اتفاق سے وہ اس شہر میں آیا جس میں اس وقت آپ بھی تھے۔ آپ کو بتایا گیا کہ آپ کا مقروض آیا ہوا ہے، اس سے روپیہ وصول کر لیجیے۔ آپ نے جواب میں فرمایا، میں اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ مقروض کو پریشانی میں ڈالوں۔ مقروض وہاں سے دوسرے شہر میں چلا گیا۔ آپ کے عقیدت مندوں نے عرض کی، آپ حکومت سے مدد لے سکتے ہیں، گورنر کو ایک خط لکھوا دیجیے، گورنر اسے گرفتار کر لے گا اور اسے قرضہ ادا کرنا پڑے گا۔ اس کے جواب میں آپ نے فرمایا، اس طرح حکومت کا مجھ پر احسان ہوگا، وہ اس احسان کا بدلہ نہ جانے مجھ سے کس صورت میں چاہے گی، لہذا میں یہ بھی نہیں کر سکتا۔ آپ کے عقیدت مندوں نے خود ہی خط لکھ کر گورنر کو بھیج دیا۔ آپ کو پتہ چلا تو فرمایا، تم مجھ سے زیادہ میرے خیرخواہ نہ بنو۔ پھر گورنر کی طرف آدمی بھیجا کہ مقروض کو کچھ نہ کہا جائے۔ اس طرح آپ کو 25,000 درہم میں سے کچھ بھی واپس نہ ملا، لیکن آپ نے اسے پریشان کرنا گوارا نہ کیا۔ مزاج میں خدا ترسی تھی، رحم دلی اور انصاف پسندی بہت تھی۔ یہ اوصاف گویا آپ میں کوٹ کوٹ کر بھرے تھے۔ عبداللہ بن محمد سیارفی کہتے ہیں کہ میں امام بخاری کے مکان پر ان کی خدمت میں موجود تھا۔ آپ کی لونڈی آئی اور آپ کے پاس سے ہو کر دوسری طرف جانے لگی۔ اس کا پاؤں دوات سے ٹکرا گیا، دوات الٹ گئی، روشنائی گر گئی۔ امام بخاری نے غصے سے فرمایا، کیسے چلتی ہے؟ لونڈی نے فوراً کہا، راستہ نہ ہو تو کس طرح چلوں؟ اس پر امام بخاری نے غصے ہونے کی بجائے اس سے فرمایا، جا، میں نے تجھے آزاد کیا۔ عبداللہ بن سیارفی کہتے ہیں، میں نے عرض کیا، آپ کو تو اس نے غصہ دلانے کی بات کی اور آپ ہیں کہ اسے آزاد کر دیا۔ آپ نے جواب میں فرمایا، جو اس نے کہا میں نے اپنے نفس کو اس پر راضی کر لیا۔ گویا امام بخاری نے لونڈی کو تنبیہ نہیں کی، اپنے نفس کو کی۔ ابو حفص آپ کے والد کے شاگرد تھے۔ انہوں نے تجارت کا کچھ مال آپ کی خدمت میں بھیجا۔ کچھ تاجر شام کے وقت آپ کے پاس آئے اور اس مال کو خریدنا چاہا۔ انہوں نے پیشکش کی کہ وہ اس مال پر 5,000 نفع دینے کے لیے تیار ہیں۔ امام بخاری نے ان سے فرمایا، اس وقت آپ چلے جائیں، میں کل اس کی بات پختہ کروں گا۔ تاجر چلے گئے۔ صبح ہوئی تو کچھ اور تاجر آ گئے۔ انہوں نے اس مال کو 10,000 منافع دے کر خریدنے کی پیشکش کی۔ آپ نے 10,000 منافع لے کر مال دینے سے انکار کر دیا اور فرمایا، کل میرے پاس جو تاجر آئے تھے میں نے رات 5,000 منافع لے کر انہیں دینے کی نیت کر لی تھی، اس لیے یہ مال میں انہی کو دوں گا، میں اپنی نیت نہیں توڑ سکتا۔ اس وقت اصل مقصد مال کی محبت سے خود کو دور رکھنا تھا۔ حفص بن عمر الاشقر کہتے ہیں کہ ہم لوگ بصرہ میں حدیث لکھتے تھے، ہمارے ساتھ امام بخاری بھی کتابت حدیث میں شامل تھے۔ اس دوران میں ہم نے کئی روز تک انہیں غائب پایا، تلاش کیا تو اپنے حجرے میں ملے اور نیم اریاں حالت میں تھے۔ دریافت کرنے پر پتہ چلا کہ خرچ بالکل ختم ہو گیا ہے، بدن کے کپڑے بھی فروخت ہو چکے ہیں۔ آخر کار ہم نے چندہ کیا، آپ کے لیے کپڑے تیار کرائے۔ مطلب یہ کہ اس نوبت تک پہنچنے پر بھی ساتھیوں سے ذکر تک نہیں کیا۔ ابو معشر زریر ایک نابینا محدث تھے۔ ایک روز آپ نے ان سے کہا، ابو معشر مجھے معاف کر دے۔ انہوں نے حیران ہو کر پوچھا، آپ کس بات کی معافی مانگ رہے ہیں؟ کہا، آپ نے ایک روز ایک حدیث بیان کی تھی، میں نے آپ کو دیکھا، آپ بہت خوش ہیں اور خوشی کی زیادتی سے ہاتھ اور سر ہلا رہے ہیں۔ آپ کو اس حالت میں دیکھ کر میں مسکرا اٹھا، اس لیے آپ مجھے معاف کر دیں۔ ابو معشر نے کہا، اللہ آپ پر رحم فرمائے، آپ سے کسی طرح کی باس پرس نہیں۔ ایک مرتبہ ایک شخص نے آپ کی داڑھی میں سے تنکا نکال کر وہیں مسجد میں ڈال دیا۔ جب تک لوگ آپ کی خدمت میں موجود رہے اور باتیں کرتے رہے، آپ کی نگاہ برابر اس تنکے کی طرف رہی۔ آخر لوگوں کی نظر بچا کر
आपने उस तिनके को उठाया और अपनी आस्तीन में रख लिया, फिर मस्जिद के बाहर डाला। ये मस्जिद का अदब और एहतराम था, और मतलब ये था कि जिस चीज से दाढ़ी को साफ रखा जाए उससे मस्जिद को भी साफ रखना चाहिए। खालिद बिन अहमद जुहली बुखारा का गवर्नर था। उसने आपसे दरखास्त की कि आप शाही महल में आकर मुझे और शहजादों को हदीस और तारीख का दर्स दें। इमाम बुखारी ने साफ इनकार कर दिया और उनको बता दिया कि इल्म के कदरदान अब भी मौजूद हैं, जिनको दुनिया की कोई परवाह नहीं। जो पैगाम लेकर आया था उसकी जुबानी कहला भेजा। मैं हरम शाही में जाकर खुशामदी नहीं बनना चाहता, इसमें इल्म की बेकदरी है। अब गवर्नर ने दरखास्त की कि अगर आप हरम शाही में तशरीफ लाना पसंद नहीं करते तो शहजादों के लिए खास वक्त दें जिसमें आम लोग न हों। आपने जवाब में फरमाया, ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीरास है, इसमें आम खास सबका बराबर हिस्सा है। मेरी दरसगाह और मस्जिद का दरवाजा हर वक्त और हर शख्स के लिए खुला है। जिसे शौक हो आकर फायदा उठा ले, किसी के लिए रोक टोक नहीं। मैं कभी ऐसी दरखास्त मंजूर नहीं कर सकता। अगर मेरे जवाब से नाखुश हो तो बजोर मेरा दर्स रोक दो। इस साफ और बेलाग जवाब से वाली बुखारा सख्त बरहम हुआ और शहर से आपको बाहर निकालने पर तुल गया। लेकिन इमाम बुखारी का सिक्का तमाम मुसलमानों पर ऐसा जमा हुआ था कि वो ताकत के बल पर भी कुछ न कर सका। आखिर दूसरा तरीका इख्तियार किया। चंद लोगों को इस बात के लिए मुकर्रर किया कि इमाम बुखारी पर कोई ऐसा इल्जाम लगाया जाए कि आम लोग आपसे बदजन हो जाएं। चुनाचे एक झूठा इल्जाम लगाया गया और शहर छोड़ने का हुक्म दे दिया गया। इल्जाम यह था कि इमाम बुखारी कुरान के अल्फाज के मखलूक होने के कायल हैं। इस पर शहर में हंगामा खड़ा हुआ। ये हंगामा भी दरअसल उन लोगों ने खड़ा किया था। आप शहर छोड़ने पर मजबूर हो गए। शहर से जाते वक्त आपने ये बद्दुआ दी, ऐ अल्लाह, जिस बात का इन लोगों ने मुझ पर इल्जाम लगाया है, तू वही बात इनकी अपनी जात और इनकी औलाद में दिखा। चंद रोज बाद ही इस दुआ का असर जाहिर हुआ। खुरासान के हुक्मरान ने बुखारा के हाकिम खालिद बिन अहमद जुहली के बारे में ये फरमान जारी किया कि उसे गधे पर बिठाकर शहर में घुमाया जाए, उसके बाद कैद में डाल दिया जाए। अंजाम ये हुआ कि ये कैद में ही मर गया। जिन लोगों ने इमाम बुखारी पर इल्जाम लगाने में हिस्सा लिया था, उनमें से हर एक का अंजाम बद से बदतर हुआ। इनमें से हुरैस बिन वर्का को तो वो जिल्लत उठाना पड़ी जो बयान से बाहर है। इल्जाम लगाने के लिए हाकिम बुखारा ने उस शख्स को आगे किया था। इमाम बुखारी बुखारा से निकलकर बेकंद पहुंचे, लेकिन इस इल्जाम की खबर बेकंद भी पहुंच चुकी थी। वहां दो फरीक हो गए। एक इमाम बुखारी को इस इल्जाम से बरी समझता था, दूसरा गिरोह मुफसिदों का था। इमाम बुखारी ने इस सूरत हाल में वहां ठहरना मुनासिब न समझा। इस दौरान में समरकंद के लोगों को आपके बेकंद पहुंचने की खबर मिल गई। उन्होंने आपसे दरखास्त की कि समरकंद तशरीफ ले आएं और मसनद दर्स संभालें। आपने दरखास्त मंजूर फरमाई और समरकंद के लिए रवाना हुए। रास्ते में खरतंग नामी बस्ती में एक अजीज के मकान में ठहरे। तहज्जुद की नमाज में आपने दुआ की, ए अल्लाह, तेरी जमीन कुशादा होने के बावजूद मुझ पर तंग हो गई है, मुझे अपने पास बुला ले। अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल कर ली। चंद रोज के बाद आपने वहीं वफात पाई। जिस अजीज के हां आप ठहरे हुए थे उसका नाम गालिब बिन जिब्रील था। वो कहते हैं, चंद रोज तक इमाम बुखारी मेरे मकान पर तंदुरुस्त रहे, आखिर बीमार हो गए। इसी हालत में समरकंदियों की तरफ से दरखास्तें आने लगी। बहुत जोर दिया गया कि आप समरकंद तशरीफ ले आए। आपने हालत मरज ही में जाना मंजूर फरमा लिया, लेकिन उस वक्त उन्हें मालूम हुआ कि बुखारा का फितना समरकंद में भी पहुंच चुका है और वहां भी दो जमातें हो गई हैं। तो आपने अपने लिए दुआ फरमाई, ए अल्लाह, मुझे अपने पास बुला ले, मुझ पर तेरी जमीन कुशादा होने के बावजूद तंग हो गई है। उधर इख्तिलाफात के बाद समरकंद वालों ने इस इल्जाम के बेबुनियाद होने पर इत्तेफाक कर लिया और आपको समरकंद ले जाने पर जोर दिया। आपने सवारी तलब की।
चलने की तैयारी की, मोजे पहने, अमामा बांधा। एक साहिब ने सहारा देने के लिए दोनों बाजू थामे। सवारी की जानिब 15-20 कदम बढ़े होंगे कि फरमाया, मुझे छोड़ दो, कमजोरी बढ़ती जा रही है। इमाम बुखारी ने हाथ उठाकर कुछ दुआएं की और लेट गए। आपके जिस्म से बेतहाशा पसीना जारी हो गया, यहां तक कि आप ईद उल फित्र की शब 256 हिजरी में इंतकाल कर गए। उस वक्त आपकी उम्र करीबन 62 बरस थी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रूह परवास कर जाने के बाद भी जिस्म पर पसीने का असर था। आखिर गुस्ल देकर कफर में लपेट दिए गए। ईद उल फित्र के दिन बाद नमाज जुहर वहीं खरतंग नामी बस्ती में आपको दफन कर दिया गया। इस तरह ये आफताब आलम, अहादीस रसूल का खादिम, दुनिया भर के इंसानों पर एहसान करने वाला, उलूम नबविया का माहिर रुखसत हो गया। मरने से पहले वसीयत फरमाई, मुझे सुन्नत के मुताबिक 3 कपड़ों में कफन देना, इनमें कुर्ता और अम्मामा न हो। इमाम बुखारी की वफात पर उलमाए उम्मत ने बहुत हसरत जाहिर की। यहया बिन जाफर बेकंदी ने आपकी वफात की खबर सुनकर फरमाया, इमाम बुखारी की मौत इल्म की मौत है। आपने कोई औलाद नहीं छोड़ी, ये दुरुस्त है। आपने कोई सुलभी औलाद नहीं छोड़ी, लेकिन आज इमाम बुखारी की रूहानी औलाद करोड़ों में है। इमाम बुखारी जिस खित्ते में तशरीफ ले जाते, मुसलमानों का उनके गिर्द हुजूम हो जाता था। लोग उनके फजल और कमाल की हिकायात सुन सुनकर उन्हें देखने की तमन्ना किया करते थे। इसलिए जहां पहुंचते वहां हुजूम की वजह से तिल धरने की जगह न मिलती। इल्म की तकमील के बाद जब आपने बुखारा का इरादा फरमाया तो बुखारा वाले इस्तिकबाल के लिए शहर से बाहर उमड़ आए। शहर से बाहर 3 मील तक खेमे लग गए। शहर में शायान शान तरीके से लाया गया। ऐसा ही इस्तिकबाल नेशापुर में हुआ। एक बार बगदाद तशरीफ ले गए। ये बनु अब्बास का दारुल खिलाफा था। अहले बगदाद तक आपकी शोहरत पहले ही पहुंच चुकी थी, इसलिए जबरदस्त इस्तिकबाल हुआ। बसरे में भी यही हुआ। आप अभी बच्चे ही थे कि एक रोज अहमद बिन हफ्स ने आपका चेहरा और हाफिजा देखकर कहा, इनका डंका बजेगा। हाशिद बिन इस्माइल कहते हैं कि इमाम बुखारी हमारे साथ बसरे के शयूख की दरसगाहों में शामिल होते, लेकिन वो साथ साथ लिखते नहीं थे। इस हालत में कुछ दिन गुजर गए। आखिर हमने उन्हें समझाना शुरू किया कि जब तक आप साथ साथ लिखेंगे नहीं, दरसगाह में बैठकर हासिल क्या करेंगे, यूं ही अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं। तो उन्होंने जवाब न दिया। लेकिन जब हमारी बातें सुन सुनकर घबरा गए तो फरमाने लगे, तुम लोग हद से तजावुज कर गए हो। अच्छा, अब तक तुमने जो कुछ लिखा है सुनाता हूं। तुम अपने लिखे हुए अज्जा सामने रखो। हमने ऐसा ही किया। इमाम बुखारी ने वो सब सुना दिया जो हमने लिखा था। इसके अलावा भी 15,000 अहादीस सुना दी। यहां तक कि हमने अपने अपने अज्जा की इस्लाह उनके जुबानी पढ़े हुए से की। बगदाद में एक अजीब वाकया पेश आया। वहां के उलामा ने आपके हाफिजे की अजीब व गरीब बातें सुनकर उनका इम्तिहान लेने का प्रोग्राम बनाया। 100 अहादीस को लिया गया, उनको बिल्कुल उलट पुलट कर दिया गया। एक की सनद दूसरे मतन पर और दूसरे की सनद तीसरे मतन पर चस्पा कर दी गई। फिर ये 100 अहादीस 10 उलामा में 10-10 तकसीम कर दी गई। पहले आलिम ने इमाम बुखारी के सामने अपनी 10 अहादीस में से एक हदीस पढ़ी। उस वक्त ये इम्तिहान देखने के लिए गोया पूरा शहर उमड़ आया था। अहलो अयाल जमा थे। आपने हदीस सुनकर कहा, मैं इसे नहीं जानता। उसने दूसरी पढ़ी। आपने फरमाया, मैं नहीं जानता। यहां तक कि उसने 10 की 10 पढ़ डाली। आपने हर बार यही कहा कि मैं नहीं जानता। फिर दूसरे आलिम की बारी आई। इस तरह 10 के 10 ने 100 अहादीस आपके सामने दोहरा दी। आपने हर बार यही फरमाया, मैं नहीं जानता। अब वहां जो आम लोग थे वो पुकार उठे, ये क्या बात हुई? उन्होंने तो 100 की 100 अहादीस सुनकर यही कहा है, मैं नहीं जानता, जबकि उनके हाफिजे की बहुत शोहरत सुनने में आई। हाफिजा नाम की तो उनमें कोई चीज भी नहीं है। ये ख्याल आम लोगों ने जाहिर किया, जबकि उलमा ने कहा
इमाम हमारी इस हरकत को समझ गए। अब इमाम बुखारी ने पहले आलिम से कहा, तुम्हारी पहली हदीस जिस सनद से तुमने पढ़ी इसकी सही सनद ये है, इसी तरह दूसरी हदीस की सही सनद ये है, तीसरी हदीस की सनद दरअसल ये है। इस तरह आपने उसकी 10 की 10 अहादीस की सही असनाद बयान फरमा दी। फिर दूसरे की 10 अहादीस की बारी आई। इस तरह आपने 100 की 100 अहादीस की दुरुस्त सनदें सुना दी। और सबसे ज्यादा हैरत की बात इस सारे मुआमले में ये हुई कि आपने 100 की 100 अहादीस बिल्कुल उसी तरतीब में सुनाई जिस तरतीब से उन्होंने पढ़ी थी। उस वक्त सब लोग दांतों तले उंगलियां दबाकर रह गए, सभी उनके इल्म व फजल को मान गए। समरकंद में इससे भी ज्यादा अजीब मामला हुआ। वहां फन हदीस के 400 कामिल मुहद्दिस मौजूद थे। इमाम बुखारी के इल्म की उन तक खबर पहुंची। उन हजरात ने इमाम बुखारी को आजमाने का फैसला किया। उन्होंने किया ये कि अहले शाम की अहादीस की सनद इराकियों की सनदों से बदल दी, अहले इराक की सनदों को शामियों की सनदों से बदल दिया, हिजाज की रिवायतों को यमन की रिवायतों से बदल दिया। इस तरह सब कुछ खल्त मल्त करके इमामुल मुहद्दिसीन इमाम बुखारी पर यह मजमुआ पेश किया। आपने सारी गलतियों की कली खोल कर रख दी। न किसी सनद में आपसे चूक हुई, न किसी मतन में। आखिर अहले समरकंद आजिज आ गए। अल्लाह के अता करदा हाफिजे के सामने उन्होंने सरे तस्लीम खम कर दिए। अभी आपकी उम्र 17 या 18 बरस की होगी कि लोग आपको दर्स देने पर मजबूर करने लगे, लेकिन आप उस वक्त तक दर्स देने के लिए नहीं बैठे जब तक कि सही अहादीस में और बाकी अहादीस में इम्तियाज नहीं कर लिया, अहलुर राय की किताबों का मुताला और बसरे की कुल अहादीस का इहाता नहीं कर लिया। इमाम बुखारी के असातिज़ा फरमाया करते थे, इस नौजवान से फन हदीस हासिल करो, इसलिए कि अगर ये नौजवान इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में होता तो वो भी इसके इल्म के मोहताज होते। जब इमाम बुखारी ने दर्स देना शुरू किया और उनके दर्स की शोहरत हुई तो दर्सगाह में इस कदर हुजूम रहने लगा कि तिल धरने की जगह न मिलती। आपने मुख्तलिफ मकामात पर दर्स दिया, कभी बसरे, कभी बगदाद, कभी बुखारा। आखिरी उम्र में बुखारे के होकर रह गए, सिर्फ वहीं दर्स देते रहे। इमाम फिरबरी कहते हैं कि इमाम बुखारी से बिला वास्ता 90,000 मुहद्दिसीन ने सिर्फ सही बुखारी सुनी। आपकी दर्सगाह में आपके अपने पुराने असातिज़ा भी शरीक होते थे, यानी पहले वो उनके उस्ताद थे, फिर शागिर्द बने। अब्दुल्ला बिन मोहम्मद मसनदी, अब्दुल्ला बिन मुनीर, इसहाक बिन अहमद, मोहम्मद बिन खल्फ बिन कुतैबा वगैरह बड़े पाए के लोग थे, साहिब कमाल थे, लेकिन इमाम बुखारी के नुकाते हदीस लिखने पर मजबूर हुए। जिन मुहद्दिसीन को आपकी बराबरी का दावा था वो भी उनके फजलो कमाल को तस्लीम करके उनके हल्क़े दर्स में शामिल हो गए और बराबरी का दावा तर्क करने पर मजबूर हुए। ऐसे लोगों में इमाम अबू ज़ुरा राजी, अबू हातिम राजी, इब्राहिम हरबी, अबू बकर बिन अबी आसिम, मूसा बिन हारून, अबू बकर मोहम्मद बिन इसहाक बिन खुजैमा, कासिम बिन जकरिया वगैरह शामिल हैं। ये लोग फन हदीस, फन तारीख, फन तादील और जरह के इमाम माने जाते हैं। ये सब इमाम बुखारी के दिलदादा थे, आपके हल्क़े दर्स में आकर आपकी तकारीर को लिखते थे। इमाम बुखारी के इन शागिर्दों के नाम भी सुन लें जिनकी आज आलम में बड़ी शोहरत पाई जाती है, जो फनून इस्लामिया के अहम रुकन माने जाते हैं, जिनकी रिवायात और अहादीस पर इस्लामी मसाइल का बड़ा दारोमदार है। इमाम मुस्लिम बिन हज्जाज, जिन्होंने सही मुस्लिम लिखी, इमाम अबू अब्दुर्रहमान निसाई, जिन्होंने निसाई शरीफ लिखी, इमाम अबू ईसा तिरमजी, जिन्होंने तिरमजी शरीफ लिखी, इमाम मोहम्मद बिन नस्र मरवजी, इमाम दारमी, इमाम इब्ने खुजैमा, ये सब हजरात बड़े पाए के मुहद्दिस और फकीह हैं। इमाम बुखारी अभी तालिब इल्म ही थे कि आपसे फतवा पूछा जाने लगा। आप अगर इनकार करते तो आपको फतवा देने पर मजबूर किया जाता। फिर तो ये हालत हुई कि उनके असातिज़ा उनके सामने फतवा देने से कन्नी कतराने लगे और उनकी तरफ इशारा कर देते थे। फिर जब बुखारा में दर्स शुरू किया
تو افتاء کا کام باقاعدگی سے جاری ہو گیا۔ جو مسئلہ ان سے پوچھا جاتا آپ اس کو قرآن یا حدیث یا آثار صحابہ سے ثابت کرتے۔ اب ہم امام بخاری کی تصانیف کا ذکر کریں گے، اس لیے کہ اس ذکر کے بغیر آپ کا ذکر نامکمل ہے۔ آپ کی سب سے اہم ترین اور مشہور ترین کتاب صحیح بخاری ہے۔ اس کے علاوہ امام بخاری کی ایک ایک تصنیف وقت کی نگاہ سے دیکھی گئی۔ امام بخاری نے تاریخ کبیر لکھی تو امام اسحاق بن راہویہ جیسے باکمال شیخ نے اس نادر تالیف کو امیر عبداللہ بن طاہر حاکم رائے کے دربار میں پیش کرتے ہوئے فرمایا، میں تمہیں ایک بڑا جادو دکھاتا ہوں۔ علامہ تاج الدین سبکی اس تاریخ کے بارے میں لکھتے ہیں، امام بخاری کی تاریخ وہ کتاب ہے کہ اس سے پہلے کسی نے ایسی مبارک تالیف نہیں لکھی، اور جس شخص نے امام بخاری کے بعد اس قسم کی تالیف کی وہ اس تاریخ سے استفادہ کیے بغیر نہیں رہا۔ بعض نے تو پیرایا بدل کر اپنی طرف منسوب کر لیا۔ اللہ تعالیٰ امام بخاری پر برکتیں فرمائے، انہوں نے تاریخی اصول کی بنیاد ڈالی۔ تاریخ کبیر وہی کتاب ہے جسے امام بخاری نے اپنی عمر کے 18ویں سال کی چاندنی راتوں میں لکھا، مسجد نبوی میں حجرہ مبارک اور منبر کے درمیان بیٹھ کر لکھا۔ امام اسحاق بن راہویہ نے اس کو دیکھا تو امیر عبداللہ بن طاہر خراسانی کے سامنے پیش کر کے فرمایا، کیا میں تمہیں جادو نہ دکھاؤں؟ تاریخ کبیر میں صحابہ، تابعین اور تبع تابعین کے نام حروف تہجی کی ترتیب سے آئے ہیں۔ اگر ایک ہی نام کے کئی لوگ موجود ہیں تو ان کے باپ کے ناموں میں حروف تہجی کی ترتیب موجود ہے۔ تاریخ کبیر میں زیادہ تر مسئلہ روایت، تلمذ اور سماعت کا ذکر ہے، اکثر جگہ جرح و تعدیل بھی ہے۔ آپ کی ایک تصنیف کا نام تاریخ الاوسط ہے، آپ کی ایک تصنیف التاریخ الصغیر ہے۔ فن تاریخ میں امام بخاری کی یہ بھی ایک بے مثل تصنیف ہے۔ فن حدیث کو فن رجال سے وہی تعلق ہے جو روح کو جسم سے، اس لیے امام بخاری کو اس سے خاص شغف تھا۔ اس میں امام بخاری مشاہیر، صحابہ، تابعین اور تبع تابعین کی وفات کے سن، نسب وغیرہ کا ذکر کرتے ہیں۔ آپ کی ایک تصنیف کا نام الجامع الکبیر ہے، اس کا ذکر ابن طاہر نے کیا ہے، اس کا مفصل حال معلوم نہ ہو سکا۔ ایک کتاب کا نام المسند الکبیر ہے، ایک اور تصنیف التفسیر الکبیر ہے۔ مزید تصانیف کے نام یہ ہے: خلق و افعال العباد، کتاب الضعفاء الصغیر، الہبہ، اسامی الصحابہ، کتاب الوحدان، کتاب المبسوط، کتاب العلل، کتاب الکناء، کتاب الفوائد، الادب المفرد، جز رفع الیدین، بر الوالدین، کتاب الاشربہ، قضایا الصحابہ والتابعین، کتاب الرقاق، الجامع الصغیر فی الحدیث اور جز القراءۃ خلف الامام وغیرہ۔ آخر میں ہم امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے شاگردوں کے نام آپ کو بتائے دیتے ہیں۔ پہلا نام امام مسلم بن حجاج رحمت اللہ علیہ کا ہے، انہوں نے مسلم شریف لکھی۔ بخاری کے بعد مستند ترین کتاب مسلم شریف کو مانا گیا۔ صحیح مسلم کی بھی بہت سی شروح لکھی گئیں، تراجم بھی لکھے گئے۔ شروح اور تراجم کی تعداد قریباً 30 ہے۔ آپ کے ایک اور نامور شاگرد امام ابو عیسیٰ ترمذی رحمت اللہ علیہ ہیں، آپ نے جامع ترمذی لکھی، یہ صحاح ستہ میں شامل ہے۔ جامع ترمذی کے علاوہ ان کی اور بھی کئی مشہور تصانیف ہیں جن کے اردو، فارسی وغیرہ میں تراجم کیے گئے۔ آپ کے ایک اور شاگرد امام نسائی رحمت اللہ علیہ ہیں، انہوں نے سنن نسائی لکھی، یہ بھی صحاح ستہ میں شامل ہے۔ آپ کے ایک اور شاگرد فرابری رحمت اللہ علیہ ہیں، لوگ بخاری کا درس لینے کے لیے ان کے پاس دور دور سے آتے تھے۔ آپ کے ایک اور شاگرد امام دارمی رحمت اللہ علیہ ہیں، امام صاحب کی زندگی میں وفات پائی۔ امام بخاری کو ان کی موت سے بہت صدمہ پہنچا۔ ان کی تصنیفات میں المسند، کتاب التفسیر اور الجامع مشہور ہیں۔ آپ کے ایک اور شاگرد صالح بن محمد جزرہ ہیں، غضب کا حافظہ تھا، زبانی درس دیا کرتے تھے۔
جزرہ الحافظ کے نام سے مشہور ہوئے۔ آپ کے ایک اور شاگرد فقیہ امام محمد بن نصر مروزی ہیں، بہت بڑے فقیہ تھے۔ امام بخاری کے ایک اور شاگرد امام ابو حاتم رازی ہیں، فن جرح و تعدیل کے بہت بڑے امام مانے جاتے ہیں۔ احادیث رسول کی تلاش میں ہمیشہ پیدل سفر کیا، بحرین سے مصر، مصر سے رم اللہ سے ترتوس تک پیدل سفر کیا۔ امام صاحب سے بہت کچھ استفادہ کیا۔ امام بخاری کے ایک شاگرد ابراہیم الحربی الامام رحمت اللہ علیہ ہیں، فن لغت، ادب، نحو اور فقہ کے امام مانے جاتے ہیں۔ علامہ ثعلب کہتے ہیں، میں نے امام حربی کو لغت اور نحو کی درسگاہ سے 50 برس کے دوران ایک بار بھی ناغہ کرتے نہیں دیکھا۔ طبیعت میں صبر اور قناعت اس قدر تھی کہ سلاطین کے وظائف اور تحائف کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھتے تھے۔ آپ کے ایک شاگرد ابو بکر بن ابی عاصم الحافظ الکبیر ہیں، انہیں 50,000 احادیث زبانی یاد تھی۔ اصفہان میں ایک مدت تک قاضی کے عہدے پر مامور رہے۔ امام بخاری کی درسگاہ میں باقاعدگی سے حاضری دیا کرتے تھے۔ امام بخاری کے ایک شاگرد ابن خزیمہ صاحب الفقہ والحدیث ہے۔ حافظ ذہبی نے انہیں امام الائمہ اور شیخ الاسلام کا لقب دیا ہے۔ تصنیفات کی تعداد 144 بتائی جاتی ہے۔ فتاوی حدیثیہ کے 100 جزو لکھے۔ ان کی تالیف صحیح ابن خزیمہ مشہور ہے۔ یہ بھی امام بخاری کی درسگاہ میں حاضری دیتے تھے۔ امام بخاری کے ایک شاگرد ابو جعفر بن ابی حاتم وراق ہیں، یہ صحیح بخاری کے کاتب ہیں۔ امام بخاری کے نامور شاگردوں میں سے ہیں۔ صحیح بخاری کے بہت سے مقامات میں ان کا ذکر موجود ہے۔ امام بخاری کے محافظ دفتر بھی تھے۔ امام بخاری کے ایک شاگرد ابو عبداللہ حسین بن علی بن اسماعیل المحاملی ہیں۔ 10 سال کی عمر میں سماعت شروع کی۔ ان کی مجلس املا میں 10,000 تابعین جمع ہوتے۔ امام بخاری کے ایک اور شاگرد ابو اسحاق ابراہیم بن معقل نصفی ہیں۔ مغربی ممالک میں ان کی سند سے بخاری روایت کی جاتی ہے۔ امام بخاری کے ان شاگردوں میں سے ہیں جنہوں نے صحیح بخاری روایت کی اور ان سے سلسلہ روایت جاری رکھا۔ ان کے علاوہ بھی ہم آپ کو امام صاحب کے کچھ خاص طلبہ کے نام بتائے دیتے ہیں۔ یہ حفاظ حدیث ہیں جن کے مستقل تراجم لکھے گئے اور ان کی تصانیف آج بھی عالم کو فائدہ پہنچا رہی ہیں۔ ابو بکر بن ابی دنیا، ابو بکر بزاز، موسیٰ بن ہارون حمال، ابو بشر دولابی، محمد بن قتیبہ بخاری، ابو الفضل احمد بن سلمہ، عمر بن محمد، حسین بن محمد، یعقوب بن یوسف بن اخرم، عبداللہ بن محمد بن ناجیہ، سہل بن شازویہ بخاری، عبید اللہ بن واصل، قاسم بن زکریہ، ابو قریش محمد بن جمعہ، محمد بن سلیمان باغندی، ابراہیم بن موسیٰ، ابو بکر احمد بن صفقہ بغدادی، اسحاق بن داود صواف، حاشد بن اسماعیل بخاری، محمد بن عبداللہ بن جنید، محمد بن موسیٰ، جعفر بن محمد نیسابوری، ابو بکر بن ابی داود، ابو القاسم بغوی، ابو محمد بن سعید اور محمد بن ہارون حضرمی وغیرہ۔ یہ تھے نام ان حفاظ حدیث کے جو امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے شاگرد خاص تھے، اور ان کے ساتھ ہی ہم امام بخاری کا تذکرہ ختم کرتے ہیں۔